अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। मोहम्मद सब के लिए का पार्ट 60 आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 60वां हिस्सा यानी पार्ट 60 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 59वें हिस्से में क्या सुना। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल सीरत का वीडियो नहीं आएगा, क्योंकि कल 14 फरवरी इतवार के दिन सुबह 11 बजे सीरत क्विज कंपटीशन के इनामात का कुरान अंदाजी के जरिए ऐलान होगा। कल हम ठीक 11 बजे लाइव आएंगे। आप हमारा लाइव ज्वाइन करें और आप खुद अपनी आंखों से देखें कि हम कुरान अंदाजी करेंगे, चिट्ठियाँ उठाएंगे और जो इनामात के हकदार हैं हम उनके नाम लेंगे, उनका ऐलान करेंगे। तो कल आप भूले नहीं, कल 14 फरवरी इतवार का दिन सुबह 11 बजे आपको लाइव आना है और हमारा लाइव ज्वाइन करना है यूट्यूब पर। ठीक है, आप अच्छी तरीके से समझ गए। और जिन लोगों तक ये खबर नहीं पहुंची है उन तक खबर पहुंचाना आपका अखलाकी फर्ज है, ताकि वो कल का लाइव मिस ना करें। ठीक है, फिर बाद में गड़बड़ होती है। मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। चलिए, हमने 59वें हिस्से में सुना कि ग़ज़वा खंदक में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह फतेह अता फरमाई और कैसे दुश्मनों के पांव उखड़ गए। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस जंग से मुसलमानों को खूब माल गनीमत भी अता फरमाया। हालांकि इस जंग में अरब के बड़े बड़े कबीले एक होकर इस्लाम को नीचा दिखाने के लिए आए थे, लेकिन उन सबको अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी औकात दिखा दी और वो उल्टे पांव वापस मक्का पहुंच गए। चलिए आगे सुनते हैं। कुछ अरसे के बाद यानी कुछ दिनों के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि कबीले बनु मुस्तलक के लोग मुसलमानों के खिलाफ लश्कर जमा कर रहे हैं और उनका सरदार हर्ष बिन अबू ज़रार है जो लश्कर को जमा करने का काम कर रहा था। उसने बहुत सारे अरबों को भी अपने साथ मिला लिया था। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर हुई तो आपने तहकीक का इरादा फरमाया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बुरैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि वो बनी मुस्तलक में जाकर पता लगाए, मगर दुश्मनों में बगैर किसी हीले बहाने के जाना खतरनाक था। इसलिए हज़रत बुरैदा ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इजाज़त ली कि अगर ज़रूरत पड़े तो वो कोई हीला करके दुश्मनों के चुंगल से निकल आएंगे। उसके बाद हज़रत बुरैदा रज़ी अल्लाह तआला मदीने से रवाना होकर कबीले बनु मुस्तलक में पहुँचे। यहाँ उन्होंने मुशरिकों का बहुत बड़ा मजमा देखा। जब ये उनके पास पहुँचे तो उन्होंने पूछा कि तुम कौन हो? तो हज़रत बुरैदा ने कहा कि मैं तुम्हारा ही आदमी हूँ। मुझे मालूम हुआ है कि तुम मोहम्मद के लिए लश्कर जमा कर रहे हो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि अपने कौम के लोगों को लेकर मैं भी तुम्हारे साथ शरीक हो जाऊं, फिर हम सब एक साथ मिलकर मोहम्मद पर हमला करें। हारिस बिन ज़रार ये सुनकर बहुत खुश हुआ, कहने लगा कि फिर चलो जल्दी से इंतज़ाम करो। हज़रत बुरैदा वहाँ रुके। फिर उन्हें जो कुछ वहाँ मालूम करना था जब वो मालूम कर चुके तो इन्होंने वहाँ से निकलने के लिए हारिस को ये जवाब दिया कि देखो, मैं अभी जा रहा हूँ और अपनी कौम का एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर तुम्हारे पास आऊँगा, ठीक है, ताकि बड़ा सा लश्कर हो जाए। ये सुनकर बनी मुस्तलक के लोग तो और खुश हो गए और फिर हज़रत बुरैदा के लश्कर का इंतज़ार करने लगे। उधर हज़रत बुरैदा वहाँ से निकलकर सीधे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और जो कुछ देख कर आए थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर बता दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि बनु मुस्तलक से उन्हीं की बस्तियों में जाकर जंग की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन लश्कर को तैयार होने का ऐलान फरमाया और मुसलमान और ईमान वाले तो हर वक्त अल्लाह ताला के रास्ते में अपनी जानें देने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। उन्होंने फौरन तैयारी शुरू कर दी। यहाँ तक कि एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार हुआ।
आखिर शाबान के यानी सन 5 हिजरी शाबान के शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़े लश्कर के साथ बनु मुस्तलक की तरफ रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना कायम मकाम बनाया। इस लश्कर में 30 घोड़े थे, जिनमें मुहाजिरों के 10 और अंसारियों के 20 थे। इस दफा मुनाफिकों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले, जिनमें अब्दुल्ला बिन उबई भी था, मगर अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक का मकसद जिहाद करना या इस्लाम का बचाव करना नहीं था, बल्कि वो सिर्फ इसलिए साथ हुआ था कि बनु मुस्तलिक का जो इलाका है वो मदीने से कुछ ज्यादा दूर नहीं है, इसलिए उसे लालच हुआ कि हम साथ रहेंगे तो जंग के बाद हमें माल गनीमत मिलेगा। इसलिए अब्दुल्ला बिन उबई और मुनाफिक साथ हो गए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी गज़वे में या किसी जंग में तशरीफ ले जाते थे तो अपनी अज़वाज मुतहरात यानी अपनी बीवियों में से किसी एक को साथ रखते थे। इस दफा गज़वे बनु मुस्तलक में हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साथ थी। मुसलमानों का लश्कर मदीना से चलकर एक जगह ठहरा तो यहाँ बनु मुस्तलक का एक जासूस मुसलमानों के हाथ लग गया। उसको हारिस ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर लाने के लिए भेजा था। मुसलमान उसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद उससे खबरें मालूम करने की कोशिश की, लेकिन उसने कुछ नहीं बताया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इस्लाम की दावत दी, मगर उस जासूस ने इनकार कर दिया। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि उसे कत्ल कर दिया जाए, इसलिए कि वो जासूस था जिसकी सजा मौत होती है। चुनांचे हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी गर्दन मार दी। उसके बाद मुसलमानों का लश्कर आगे की तरफ रवाना हुआ। उधर बनु मुस्तलक के सरदार हारिस को किसी तरह ये खबर मिल गई कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु मुस्तलक के करीब में मुकाबले के लिए लश्कर लेकर आ रहे हैं, और साथ ही उन्हें यह भी मालूम हो गया कि मुसलमानों ने उनके जासूस को भी कत्ल कर दिया है। इस खबर से मुशरिकों के सारे लश्कर में खलबली मच गई। बहुत से अरब जो हारिस ने इधर उधर के कबीलों से जमा किए थे, मुसलमानों के लश्कर की खबर सुनकर वो भाग खड़े हुए और बनु मुस्तलक को ऐन वक्त पर उन्होंने तन्हा छोड़ दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के लश्कर के साथ मरीसा के मकाम पर पहुंच गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहीं पर पड़ाव डाल दिया। मरीसा एक चश्मे का नाम था और यह इलाका बनु मुस्तलक का था, यही उनके ठिकाने थे। यहाँ पहुंचकर सहाबा इकराम ने सबसे पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक खीमा नस्ब किया, यानी एक तंबू लगाया, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साथ ठहर गए। अब मुसलमानों ने हमला करने की तैयारी शुरू की। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरों का अलम यानी झंडा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दिया और अंसारियों का अलम झंडा हजरत साद बिन उबादा को इनायत फरमाया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा इस बात की कोशिश फरमाते थे कि जंग और खूनरेज़ी जहां तक मुमकिन हो न हो, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन और मुसलमानों की और इस्लाम की तरक्की और उरूज को देखकर वो जलते थे। उन्हें एक तरफ मुसलमानों का इस्लाम से पहले का ज़माना याद आता था और दूसरी तरफ उनको आज की तरक्की और दीनदारी और आपस में जो भाईचारगी देखते थे तो उनके सीने हसद से भर जाते थे। फिर इसी जलन की वजह से वो मुसलमानों के साथ बुरा मामला करते थे, उनके माल मवेशी जानवर लूट लेते थे और कभी कभी उनके बेगुनाह आदमियों को कत्ल भी कर देते थे। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये देखते कि मुसलमानों के दीन और उनके अमन को और उनकी जिंदगी को खतरा पेश आ रहा है, तब आप उनकी हिफाजत के लिए तलवार उठाते थे, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी जंग में पहल नहीं करते थे और जितना मुमकिन हो सके खून रेज़ी से और जंग से परहेज किया करते थे। लेकिन जब बात सर से ऊपर हो जाती थी, पानी सर से ऊंचा हो जाता था, उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी और सहाबा की ज़िंदगी बचाने के लिए और इस्लाम की तरक्की में रुकावट ना आए, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलवार उठाया करते थे। और ये बिल्कुल
آخری آپشن ہوتا تھا، ورنہ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اخلاق سے پیش آتے تھے، اسلام کو پیش کرتے تھے اور جتنا ممکن ہو سکے جنگ کو ٹالنے کی کوشش کرتے تھے۔ لیکن جب دشمن جنگ پر آمادہ ہی نظر آتا تھا اور وہ حملہ کر دیتا تھا یا حملے کا پورا اندیشہ ہوتا تھا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کرتے تھے اور تلوار اٹھاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ چاہتے تھے کہ سامنے والے اسلام قبول کر لیں اور لا الہ الا اللہ پڑھ لیں اور دوسرے مسلمانوں کے ساتھ بھائی بن کر رہے اور خون ریزی نہ ہو۔ لیکن جب دشمن انکار کر دیتا تھا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کا حکم دیتے تھے۔ اس وقت بنی مستلق کے ساتھ لڑائی سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ ان سے کہو کہ لا الہ الا اللہ کہہ دے تاکہ جان و مال ان کا بچ جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بنو مستلق سے جا کر یہ بات کہی، مگر انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ اس کے بعد لڑائی شروع ہوئی۔ پہلے دونوں طرف سے تیر اندازی ہوتی رہی۔ آخر کچھ دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو عام حملے کا حکم دے دیا۔ یہ حکم ملتے ہی سارے مسلمانوں نے بہت سختی کے ساتھ بنو مستلق پر بھرپور حملہ کیا۔ یہ حملہ اتنا سخت تھا کہ دشمنوں کے پیر اکھڑ گئے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان میں سے کوئی بچ نہیں سکا۔ مشرکوں کے 10 آدمی قتل ہوئے اور باقی تمام مرد عورت بچے گرفتار ہو گئے۔ اس غزوے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو زبردست مال غنیمت عطا فرمایا۔ اس دفعہ قیدیوں کی تعداد بھی بے شمار تھی۔ مال غنیمت میں 2000 اونٹ اور 5000 بکریاں تھی۔ مسلمان خدا تعالیٰ کے اس انعام پر بے حد خوش تھے۔ لڑائی ختم ہو چکی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو زبردست فتح اور خیر و برکت عطا فرمائی تھی اور دشمنوں کو بدترین شکست دے دی تھی۔ لیکن ایک واقعہ اس جنگ میں یہ بھی ہوا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کے ساتھ ابھی تک مریسا کے مقام پر ہی ٹھہرے تھے۔ صحابہ مریسا کے چشمے سے پانی لے رہے تھے۔ ان میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے غلام جہجہ ابن مسعود بھی وہاں سے پانی لیتے ہوئے جہجہ کا ایک انصاری مسلمان سے جھگڑا ہو گیا۔ بات بڑھ گئی، دونوں مسلمان آپس میں مار پیٹ کرنے لگے، یہاں تک کہ ایک انصاری مسلمان نے انصاریوں کو مدد کے لیے پکارا۔ اس پر جہجہ نے اپنی مدد کے لیے مہاجروں کو پکارا۔ ان کی دونوں کی آواز پر مہاجر اور انصاری وہاں پہنچ گئے، مگر اسی وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں تشریف لے آئے اور آپ نے اس جھگڑے کو ختم فرما دیا۔ یہ معاملہ تو یہاں ختم ہو گیا تھا، مگر اس دفعہ مسلمانوں کے ساتھ بہت سے منافق اور دوغلے بھی آئے ہوئے تھے، جن میں منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی بھی تھا۔ وہ اس وقت کچھ اپنے آدمیوں کے ساتھ بیٹھا باتیں کر رہا تھا۔ اسے جب اس جھگڑے کا حال معلوم ہوا تو وہ تو ایسی باتوں کے تلاش میں رہتا تھا جن سے مسلمانوں میں پھوٹ پڑ جائے۔ اس لیے اس نے فوراً نہایت غضبناک ہو کر غصے میں آ کر کہا کہ یہ مہاجر ہم میں گھس آئے ہیں اور ہم پر بڑوں کی یہ کہاوت صادق آ گئی ہے، یہ کہاوت سچ ہو گئی ہے کہ کتے کو کھلا پلا کر موٹا کیا تو وہ مالک پر ہی جھپٹ پڑا۔ مگر اب خدا کی قسم مدینہ میں جو بھی باعزت لوگ ہوں گے وہ ذلیل لوگوں کو باہر نکال کر پھینکیں گے، یعنی مہاجروں کو باہر نکال دیں گے۔ اس کے بعد عبداللہ بن ابی اپنے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں پر ہی برسنے لگا اور انصاریوں سے کہنے لگا کہ یہ سب تمہارا ہی کیا دھرا ہے، تم نے ان مہاجروں کو اپنے گھروں میں گھسایا ہے اور اپنا مال و دولت ان کو بانٹا۔ خدا کی قسم اگر تم اپنا مال و دولت ان کو نہ دیتے تو یہ دوسرے شہروں میں چلے جاتے۔ اس طرح کی باتیں کر کے عبداللہ بن ابی یہ چاہتا تھا کہ مدینہ کے انصاری بھڑک اٹھے اور مہاجروں پر چڑھ دوڑے، یعنی مہاجروں سے لڑے۔ جس وقت عبداللہ بن ابی منافق یہ سب باتیں کر رہا تھا، اس وقت وہیں پر حضرت زید بن ارقم بھی بیٹھے ہوئے تھے اور یہ ساری باتیں سن رہے تھے۔ حضرت زید بن ارقم ایک نوجوان لڑکے تھے مگر سچے اور پکے مسلمان تھے۔ انہوں نے عبداللہ بن ابی کی یہ باتیں سنی تو انہیں بہت غصہ آیا۔ وہ وہاں سے اٹھ کر سیدھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ مہاجروں اور انصاری صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت زید نے آ کر یہ ساری باتیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خبر سے بے حد تکلیف ہوئی۔
آپ غصے میں آئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید سے فرمایا کہ شاید تمہیں عبداللہ بن ابی پہ غصہ ہو، اس لیے تم ایسا کہہ رہے ہو۔ حضرت زید نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، خدا کی قسم میں نے اس کے منہ سے اور اپنے کانوں سے یہ باتیں سنی ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ شاید زید تمہارے سننے میں غلطی ہوئی ہو۔ اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے، انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ ابن ابی کی اس بات سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف پہنچی ہے، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ غضبناک ہوئے اور غصے میں آ کر انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ حکم دیجئے، میں ابھی جا کر عبداللہ بن ابی کی گردن اڑا دیتا ہوں۔ مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں عمر، ورنہ لوگ کہیں گے کہ محمد اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرتے ہیں، بلکہ ایک کام کرو، تم کوچ کا اعلان کر دو، اور اسی وقت کوچ کا اعلان کر دو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ گئے اور کوچ کا اعلان کر دیا، اور صحابہ فوراً چلنے کی تیاری کرنے لگے۔ یہ بات ابھی تک سب کو معلوم نہیں ہوئی تھی کہ عبداللہ بن ابی نے کیا شرارت کی ہے، اس لیے سب مسلمانوں کو حیرت ہو رہی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک کوچ کا ارادہ کیوں فرمایا۔ اس لیے کہ یہ وقت دوپہر کا تھا اور سخت دھوپ ہو رہی تھی، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ آپ ایسے وقت کوچ کا حکم دیتے تھے جب موسم ٹھنڈا ہوتا تھا۔ اس طرح عبداللہ بن ابی کی اس حرکت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عادت کے خلاف اعلان یعنی کوچ کا اعلان فرما دیا، تاکہ لوگوں کا دھیان بڑھ جائے اور یہ واقعے کی زیادہ شہرت نہ ہو۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے جلدی تیاری کی، اور اسی گرمی اور دھوپ کے وقت میں ہی مریسا سے روانہ ہو گئے۔ لیکن سب مسلمانوں کو حیرت ہو رہی تھی، مگر وہ جانتے تھے کہ اس اچانک اعلان میں بھی خدا کی طرف سے کوئی زبردست بھلائی چھپی ہوئی ہوگی۔ چلتے ہوئے راستے میں ایک جگہ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آج آپ نے ایسے سخت موسم میں کوچ کا اعلان فرما دیا جس میں آپ کبھی بھی روانہ نہیں ہوتے تھے، یعنی کبھی کوچ نہیں کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں معلوم نہیں تمہارے ساتھی عبداللہ بن ابی نے کیا کیا ہے اور کیا کہا ہے؟ حضرت اسید بن حضیر کو اس وقت تک اس واقعے کا پتہ نہیں تھا، تو انہوں نے تعجب سے پوچھا کہ کیا کہا ہے؟ آپ نے فرمایا اس کا خیال ہے کہ جب وہ مدینہ پہنچے گا تو وہ بڑا عزت والا ہے، تو وہ ذلیل لوگوں کو باہر نکال دے گا، یعنی مہاجروں کو باہر نکالنے کی وہ بات کر رہا ہے۔ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ فوراً جواب دیا یا رسول اللہ، آپ چاہے تو آپ اسے باہر نکال کیجئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ خدا کی قسم ذلیل وہ ہے، آپ تو عزت والے ہیں۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے اب ہم یہیں پر رکتے ہیں کیونکہ ویڈیو اب زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ آنے والے 61ویں حصے میں یعنی پارٹ 61 میں ہم غزوہ بنو مستلق کا ہی ایک بہت بڑا واقعہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے متعلق ہے کہ اماں جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پر منافقوں نے ایک زبردست تہمت لگائی تھی، ایک بہتان لگایا تھا۔ اس واقعے کو ہم تفصیل سے انشاءاللہ منڈے کو 61ویں حصے میں یعنی پارٹ 61 میں ہم ڈیٹیل میں سنیں گے۔ تب تک آپ تھوڑا انتظار کریں اور اس سیریز کے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے حوصلے کو بڑھانے کے لیے اچھے کمنٹ ضرور کریں، کم سے کم ماشاءاللہ ضرور لکھیں۔ اور کل کا جو اعلان جو میں نے شروع میں کیا تھا وہ دوبارہ کر دیتا ہوں کہ کل 14 فروری سنڈے یعنی اتوار کے دن صبح 11 بجے ہم لائیو آئیں گے، اور سیرت کوئز کمپٹیشن کے جو وجیتا ہے، جو انعامات کے حقدار ہے، ان کے ناموں کا اعلان ہم قرعہ اندازی کے ذریعے یعنی چٹھیاں اٹھا کر کریں گے۔ تو آپ سب لوگ کل صبح 11 بجے لائیو جوائن کریں یوٹیوب پر ہی، تو تاکہ آپ سب یعنی انعامات کی جو تقسیم ہے اور انعاموں کے ناموں کا جو اعلان ہے اور قرعہ اندازی ہے وہ سب آپ لائیو دیکھیں، ٹھیک ہے؟ بعد میں نہ کہنا کہ خبر نہ ہوئی۔ میں یہ تیسری یا چوتھی بار اعلان کر رہا ہوں کہ کل 11 بجے سنڈے کو اتوار کے دن ہم یوٹیوب پر لائیو آئیں گے اور سیرت کوئز کمپٹیشن کے ناموں کا اعلان کریں گے، ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں۔
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ओके, एक और जंग हुई छोटी सी जो जीत गए आसानी से। और बहुत अच्छा इनाम भी मिला। हाँ, काफी बहुत ऊँट मिलेगा, 5000 बकरियाँ मिली, 2000 मिले, काफी मालों में नमक भी मिला उन्हें। पर यहाँ पे भी इधर वही वो अंदर ही अंदर मुनाफिक को सब फैला रहे हैं पूरा। हाँ। पर उन्होंने स्मार्टली क्या किया, पूंछ का बोल दिया हाँ कि चलो यहाँ से निकलो यहाँ से फटाफट। चलो तो जाओ। वो ध्यान लोगों का भटक भटक गया, जाए। उसको टैकल कैसे करेगी, वो तो है फिलहाल अंदर ही, और वो तो शुरू से ही बोलते ना और इन्होंने बोला भी ना आप उनको निकाल दो चलेगा, हम उनको हम कोई लोग है, हाँ तो वो ही देखना होगा आगे कैसे करेंगे, क्या करेंगे, क्योंकि अंदर का जो बोलते ना रहता है वो बड़ा खतरनाक रहता वो है, रहता है जो हाँ। अपने बीच में रहता है दुश्मन, तो वो है अभी भी। मतलब हर चीज का लाभ उठाना और टाइम पे बोलते ना आग लगाने का और भड़काना लोगों को, वो सब है। चलो अब देखते हैं आगे क्या होगा, कैसे होगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट क्लिक ऑन द बेल आइकन।